बैक आफ्टर द ब्रेक। अब हम बात करेंगे जी, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और थोड़ा सा टेक्निकल भी है, समझने की ज़रूरत होगी। फॉरेक्स क्या चीज़ होती है और इसके साथ इस्तेमाल होने वाली मुतअद्दिद इस्लाहात से अब भी बहुत से लोग नावाकिफ़ हैं यकीनी तौर पर। और ब्लॉकचेन एक डिसेंट्रलाइज्ड और अवामी लेजर जिसमें एक मखसूस फॉरेक्स का लेन देन होता है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें, बहुत सी करेंसीज होती हैं, हुकूमतें या फिर मरकज़ी बैंकों की हिमायत भी उनको हासिल होती है। फॉरेक्स के बहुत से सारफीन आम तौर पर जो आम लोग होते हैं या फिर सरमाकार होते हैं, ये एक मालियाती निज़ाम भी है जो अपने माली मामलात को छुपाने की कोशिश करने वालों में मकबूल साबित होता है। बिल्कुल ऐसे ही तमाम इशू के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अहमद उमर अख्तर साहब जो कि फॉरेक्स के ऊपर काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं, इसका खुद भी कारोबार करते हैं। अहमद साहब, थैंक यू सो मच। इससे पहले कि हम नाजरीन के हवाले से कुछ बात करें, सबसे पहले तो मुझे और गज़ल को ये समझाइए और हमारे तवज्जो से पूरा पाकिस्तान सुनना चाहते हैं कि व्हाट इज़ फॉरेक्स। फॉरेक्स ट्रेडिंग जो है ना, आसान अल्फाज में अगर आप इसको देखें तो फॉरेक्स ट्रेडिंग करेंसीज का लेन देन है। यानी जिस तरह आपको मैं आसान इसकी एग्जांपल देता हूँ, हमारे स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं मुल्क से बाहर, तो जाने से पहले वो पाकिस्तानी रुपीज़ देंगे किसी एक्सचेंज वाले को और वहाँ से जिस मुल्क में जा रहे हैं उसकी करेंसी ख़रीद लेंगे। यही काम जब ऑनलाइन होता है तो उसमें इसको हम कहते हैं कि ये फॉरेक्स ट्रेडिंग है। ठीक है, ऑनलाइन फॉरेक्स ट्रेडिंग ये चीज़ है, करेंसीज का एक्सचेंज है। इसके अलावा इसमें और भी कारोबार हैं, जैसे कमोडिटीज़ में आप इसमें लेन देन कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल गोल्ड का कारोबार इसमें है, आप गोल्ड का ख़रीदो फरोख्त कर सकते हैं। इसके अलावा सिल्वर है, इसके अलावा कमोडिटीज़ हैं डिफरेंट, जैसे नेचुरल गैस है, ऑयल है। इन सब चीज़ों का जो ऑनलाइन कारोबार है इसको हम फॉरेक्स ट्रेडिंग कहते हैं। ठीक, अच्छा, तो अब फॉरेक्स को हर कोई आसानी से मतलब इस तक रसाई हासिल कर सकता है, इस्तेमाल भी कर सकता है इसको? देखिए, ये जो है ना, ये दो धारी तलवार है। अच्छा। अब इसमें यह है कि आपको इसकी एक्सेस तो बहुत आसानी से मिल जाएगी। अच्छा। लेकिन लेकिन इस चीज़ का एक गलत इस्तेमाल, इसका नुकसान भी है। अच्छा। क्योंकि जिन लोगों के पास प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है, प्रॉपर उनके पास इस चीज़ का नॉलेज नहीं है, तो वो नॉलेज के बगैर जब आप उसको एक ऐसी एक अपॉर्चुनिटी दे देंगे जहाँ पे वो बाइंग और सेलिंग्स कर रहा है, तो उसका वो, क्योंकि उसको पास प्रॉपर नॉलेज नहीं है उसका, तो वो अपना भी नुकसान करेगा और उसकी साइकोलॉजी डिस्टर्ब हो जाएगी इस चीज़ से। एक्सेस है सबके पास, जो भी चाहे वो ब्रोकर के पास अकाउंट ओपन करके कारोबार शुरू कर सकता है, अपना काम शुरू कर सकता है। ये अब इसको पॉजिटिव कह लें या नेगेटिव कह लें, ये दोनों सेंसेस में यूज़ हो सकता है। और फॉरेक्स के इस्तेमाल से पहले आपको प्रॉपर इसकी, जिस तरह आप अभी बात कर रहे हैं, आपको प्रॉपर इसकी मालूमात भी होनी चाहिए, प्रैक्टिसेस भी होनी चाहिए, तब जाके आप कामयाब होंगे। बिल्कुल, देखें, आपने कोई भी दुनिया में कारोबार करना है ना, ये कॉमन सेंस की चीज़ है। प्रॉपर्टी के अलावा प्रॉपर्टी में भी देखें, प्रॉपर्टी में भी देखें, उसमें भी ऐसे है कि अगर आप प्रॉपर्टी में भी अगर आपको मार्केट का अंदाज़ा नहीं है, मुमकिन है आप एक प्लॉट जो है वो 10 लाख का था, आपने वो 15 का ख़रीद लिया। उसकी वजह सिर्फ ये है कि आपको उसकी मालूमात नहीं थी, उस मार्केट की नो-हाउ नहीं थी कि किस तरीके से आपको वो ख़रीदना है। तो होता ये है कि इसको सीखना सबसे ज़रूरी है। देखिए, आपने एक प्लॉट ले लिया ना, वो प्लॉट आपने महंगा भी ले लिया, पड़ा रहेगा, कुछ अरसे बाद चलें निकल जाएगा। इस मार्केट में ऐसा नहीं होता, इसमें आपको फ़ौरन से लॉस लेना है, फ़ौरन से आपको प्रॉफिट भी आएगा। तो सीखना सबसे ज़रूरी है। मैं लोगों को मना करता हूँ। कल परसों मेरी एक स्टूडेंट से बात हुई, मतलब वो हमारी तरफ आना चाह रहे थे, हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करना चाह रहे थे। अच्छा। तो उन्होंने पूछा कि मैं क्या करूँ, तो मैंने पहला मशवरा ये दिया कि जो कर रहे हैं वो करते रहें। ठीक है, इधर अगर आपने आना है तो इसको पढ़ना शुरू करें, 1 साल 6 महीने कम से कम लगाएं, इसको समझें, उसके बाद फिर आप बेशक अपना स्विच करें। कोर्सेज वगैरह भी कराए जाते हैं, ट्रेनिंग होती है इसकी? जी, हमारे हैं, हमारी पूरी कम्युनिटी है, हमारी डिस्कॉर्ड कम्युनिटी है। हम अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने के बाद उनको लाइव लेते हैं, लाइव जूम कॉल पे, और फिर हम लाइव ट्रेड करवाते हैं उन्हें। यानी पूरा कोर्स करवाने के बाद, उनको पूरी ट्रेनिंग देने के बाद, फिर आप, जिस तरह होता है ना कि आप एक हाउस जॉब होती है, उस तरीके से हम उन्हें साथ लेके चलते हैं और ये लाइफ टाइम एक्सेस होती है उन्हें हमारे साथ। अच्छा उमर, ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान में जो भी चीज़ आती है हम उसका नेगेटिव इस्तेमाल पहले करते हैं। जैसे अभी क्रिप्टो की बात हो रही थी ऑफ एयर में, तो उसके ऊपर पाबंदियाँ भी हैं, बहुत सारी चीज़ें भी हैं। फॉरेक्स को हम किस तरह डील कर रहे हैं? फॉरेक्स की अगर आप लीगल होने की बात करें तो पाकिस्तान में फुली लीगल है। अच्छा। दुनिया में कहीं पे भी फॉरेक्स इस तरीके से बैन नहीं है। तो बस इसमें प्रॉब्लम ये आती है कि लोग, जिस तरह मैं अगेन फिर वही बात कर रहा हूँ कि सीखे बगैर आ जाते हैं। अब होता ये है कि अगर आप रेशो देखें अपने साउथ एशियन कंट्रीज़ की, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, तो यहाँ पे ज़्यादा लोग लॉस में हैं। और उसकी वजह यह है कि हमारा एटीट्यूड ये है कि हम चीज़ों की लर्निंग में नहीं चाहते। हमारा कोशिश ये होती है कि बस हम अकाउंट बनाएं और हमारी पहले दिन से अर्निंग स्टार्ट हो जाए। तो उसका जो है ना, वो बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। और हमारे लोगों में ये लोग समझना शुरू हो जाते हैं। आप किसी को बताएंगे कि मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग सीख रहा हूँ, उसके ज़हन में पहली चीज़ ये जाएगी कि नहीं, इधर तो लॉस है। हालांकि ये दुनिया की सबसे प्रॉफिटेबल और बहुत तेज़ी से ग्रो करने वाली मार्केट है, जो आपके चंद महीनों में हालात चेंज कर सकती है। हमारे पास ऐसे एग्जांपल्स हैं, हमारी कम्युनिटी में लोग आते हैं और उनके आप 6 माह पहले के हालात देख लें, 6 माह बाद के देख लें, तो बहुत अच्छी जगहों पे अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब अगर ये चीज़ समझ आ जाए सारी टेक्निकल, तो बहुत इंसान जो है वो कहते हैं ना तर सकता है। जी बिल्कुल तर जाता है, बिल्कुल ये बात ठीक है।
ٹھیک ہو گیا تر سکتے ہیں. اور اس کا فیوچر پاکستان میں کیا دیکھ رہے ہیں, اور آپ خود کتنے عرصے سے فوریکس کے ساتھ انوالو ہیں؟ میں تو تقریباً 5-6 سال سے تو پراپر میں مطلب ایز اے پروفیشنل کر رہا ہوں. تو اب تو ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم اب جب خود ٹریڈ کرتا ہوں میں, ہماری ٹیم ٹریڈ کرتی ہے, تو میں نے بتایا کہ ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہمیں ساتھ جوائن کر لیتے ہیں. ہماری جو زوم میٹنگ ہوتی ہے اس پہ مطلب سینکڑوں میں لوگ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں جو ہماری ٹریڈس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں یا ہماری لرننگ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, جو ہم انہیں سکھا رہے ہوتے ہیں. تو اب اس کا جو آپ نے مستقبل کی بات پوچھی, تو فیوچر جو ہے وہ الحمدللہ برائٹ اس لیے ہے کیونکہ ایسا پروفٹ ریشو. اور دیکھیں نا, آپ ایک چیز دیکھیں, اگر ہم ویمن امپاورمنٹ کی بات کریں, اب یہ ایک ایسی فیلڈ ہے کہ جس میں آپ نے کسی سے کوئی ڈیل نہیں کرنی, آپ نے کسٹمر نہیں ڈھونڈنا. فوریکس مارکیٹ میں آپ نے کوئی چیز بیچنی ہے, کچھ خریدنا ہے, آپ کو کسی کسٹمر سے کوئی ڈیل نہیں کرنی. آپ کے ایک بٹن کے کلک پہ سب پوری مارکیٹ آپ کے سامنے ہے. تو اس میں خواتین جو ہیں وہ گھر بیٹھ کے, اپنے آفس میں بیٹھ کے, کہیں پہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ وہ یہ کام کر سکتی ہیں. دن میں 2 سے 3 گھنٹے انہیں چاہیے ہوں گے, وہ بے شک ہمارے ساتھ آ کے لائیو بیٹھیں, ہماری ٹریڈس کو فالو کریں اور باقی دن اپنا کام کریں. اچھا, ویسے کوئی بھی بزنس ہو اس میں لاس تو ہوتا ہی ہے, اس چیز کا تو پہلے سے انسان کو مائنڈ بنا کر رکھنا چاہیے کہ اگر آپ بزنس کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو لاس ہوگا, منافع بھی ہوگا. لیکن اگر اس تاثر کو, جیسے ابھی آپ پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ لوگ جو ہے نا وہ اس سے جب افیکٹ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمیں لاس ہوگا, اس تاثر کو کیسے زائل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, لاس جو ہے نا, یہ اس مارکیٹ کا یہ اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس میں کسی بھی مارکیٹ میں کوئی لوگ گئے ہیں نا, تو وہ کچھ نہ کچھ ان کو تعلیم ہوتی ہے اس چیز کی. ٹھیک ہے, عام طور پہ کوئی چائے والا کھوکھا بھی کسی نے کھولا ہے, تو وہ بچہ پہلے کسی جگہ پہ 2-4 سال کام کر کے آیا ہوتا ہے. یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, لوگ یہ پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ کون سی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کہاں سے سٹارٹ کریں. اور میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ یہ آخری سٹیپ ہے. آپ نے جو آخری سٹیپ تھا وہ سب سے پہلے وہاں پاؤں رکھ لیا. پہلا سٹیپ یہ ہے کہ اس کو پڑھنا شروع کریں. یہ پوری ایک ایجوکیشن ہے, فائنینشیل ایجوکیشن ہے. باقی دیکھیں, باقی بزنس میں یہ ہوتا ہے کہ کسی شخص نے کوئی اچھا بزنس کھڑا کر لیا اور اس نے اس سے بہت کمایا. اب فائنینشیل ایجوکیشن یہ ہوتی ہے کہ اس نے کما تو لیا, اب اس کو آگے لے کے چلنا کیسے ہے. لوگ بہت بہت کما کے گنوا دیتے ہیں. ادھر ہماری طرف فائدہ یہ ہے کہ یہ ایک اسکل بھی ہے, اسکل تو ہے, ارننگ تو آپ اس سے کریں گے, ساتھ فائنینشیل ایجوکیشن بھی ہے کہ آپ نے اس کو بچا کے کیسے رکھنا ہے, اس کو سیو کیسے کرنا ہے, اپنے اوپر کتنا انویسٹ کرنا ہے, اپنی فیملی پہ کیسے انویسٹ کرنا ہے. یہ سب چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں, پورا پروسیس ہے. تو میرے نزدیک تو یہ ہے کہ بہت اچھی فیلڈ ہے, اس کو لوگوں کو جوائن کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ میں وہ سیکھنے کا جذبہ نہیں ہے تو پھر اس سے دور رہنا چاہیے, پھر تو لاس زیادہ. جس طرح غزل نے سوال کیا نا, دیٹ از اے ویری ویلڈ کویشچن جو ہماری کمیونٹی میں پریویل کرتا ہے. آپ اسٹاکس کی بات کر لیں, اسٹاک ایکسچینج میں بہت کم لوگ جاتے ہیں, اور ویسے سب کو پتا ہوتا ہے یار یہاں پہ جا کے پیسہ ڈبونے کی کیا ضرورت ہے. اس طرح کرپٹو کے اوپر کافی زیادہ محنت ہوئی, فوریکس کے اوپر اب محنت ہو رہی ہے. آپ کیا کر رہے ہیں لوگوں کی کاؤنسلنگ کے لیے, تمام تر چیزیں بہتر کرنے کے لیے اس کرنسی میں, کیونکہ اٹس اے ویری بگ مارکیٹ جو میں دیکھتا ہوں دنیا میں بہت زیادہ گرو ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہم نے اس کا طریقہ کار یہ رکھا کہ دیکھیں, مارکیٹ میں ہوتا یہ ہے کہ لوگ کو اپنا کورس کروائیں گے کوئی, اور کورس کروانے کے بعد پھر آپ اپنے راستے پہ اگلے اسٹوڈنٹس کی طرف جائیں گے, اور وہ بیچارہ جس نے کورس کیا تھا اس کا کوئی پھر پرسان حل نہیں ہے. ہم نے اس کا حل یہ نکالا ہوا ہے کافی عرصے سے, اب 2-3 سال سے ہماری یہ روٹین ہے کہ جو اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آئے گا, ہم سے پڑھے گا, وہ لائف ٹائم ہمارے ساتھ اٹیچ رہ سکتا ہے. اور اس صورت میں اٹیچ رہ سکتا ہے کہ جب میں خود ٹریڈ کروں گا یا میری ٹیم ٹریڈ کرے گی, تو ہماری جو زوم میٹنگ پہ ہماری جو اسکرین ہے وہ لائیو چل رہی ہوگی. ٹھیک ہے, ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے وہ لنک ہم نے دیا ہوتا ہے ان کو, وہ ہمیں جوائن کریں گے اور ہمارے ساتھ رہ کے ٹریڈ کریں گے. اچھا, تو اس میں اس طرح نہیں ہے کہ ہم نے پڑھا دیا اور چھوڑ دیا کہ اب آپ جانے, آپ کا کام جانے. پراپر پوری ٹریننگ, جی جی بالکل. اور وہ ان کی آگے بھی چین بنتی رہتی ہے, جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ آگے جا کے لوگوں کو بتائیں گے دیٹ از اے ویری گڈ انسٹیٹیوشن. اگر آپ فوریکس کی طرف آ رہے ہیں یا آپ کے علاوہ بھی انسٹیٹیوشن ہیں, آپ یہ دیکھیں, نہیں انسٹیٹیوشن تو بہت سارے ہیں, لیکن آپ ہماری گروتھ کا اندازہ اس طرح لگائیں کہ ہم نے تقریباً کچھ ماہ پہلے اپنا یوٹیوب چینل اسٹارٹ کیا تھا, تقریباً لگ بھگ 1 سال پہلے کا آپ کہہ رہے ہیں, اور 0 سے اس وقت ہمارے چینل پہ تقریباً 1.25 لاکھ سبسکرائبرس ہیں اس وقت. تو 1 سال میں اتنی بڑی گروتھ کی وجہ یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس آئے, جب انہوں نے مارکیٹ سے بیہیویئر ڈفرینٹ دیکھا نا, کہ باقی جگہوں پہ صرف کورس ہے, وہ 1 ماہ ہو گیا, 2 ماہ ہو گیا, لیکن ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم اس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں مسلسل, تو اس کی وجہ سے پھر ظاہر ہے وہ بات پھیلتی ہے, تو پھر اس میں مطلب کہ گرو ہو رہا ہے سارا. جی جی الحمدللہ. تھینک یو ویری مچ. عمیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو بتا رہے تھے کہ کس طرح سے جو ہے وہ, اگر آپ کو سمجھ آ جائے تمام تر معاملات, پہلے آپ سمجھیں اور اس کے بعد قدم رکھیں, بجائے اس کے کہ پہلے ہی آپ جو ہے وہ یہ کہیں کہ ہمیں جا کے ساتھ امیر بن جائے. تو تھینک یو ویری مچ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمارے ناظرین کو اس متعلق آگاہ کر رہے تھے. بالکل ایسے ہی خواتین و حضرات, یہ تھی آج کی صبح کی سوچ. آج ہم نے ڈفرینٹ ٹاپکس کے حوالے سے بات کی ہے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی صبح کی سوچ پسند آئی ہوگی. مجھے, غزل کو اور میری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.